शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आओ कुरान समझिए आसान तरीका से। अव्वल नमाज के जरिए पार्ट बी ग्रामर पार्ट की रिवीजन मिड से पहले की उसमें आप सबको खुशामदीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो स्टार्टिंग में हम कवायद कुछ जो है वो रिपीट करेंगे और ग्रामर पार्ट जो है वो सारा बेसिकली टीपीआई के साथ है और इशारों के साथ है और आप सबकी पार्टिसिपेशन जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इस पूरे पार्ट के अंदर। और आप हैंड रेज करेंगे तो इंशाल्लाह हम आपसे पार्टिसिपेशन भी करवाएंगे और ग्रामर पार्ट आप जितना अच्छा करेंगे उतना आपकी स्पीड जो है कुरान मजीद को समझने की वो इंशाल्लाह इंक्रीज होती जाएगी। तो चलिए टीपीआई के साथ स्टार्ट करते हैं और हर पर्सन जो पार्टिसिपेंट है उसको कम से कम ये चाहिए कि इतना ऊंची जरूर बोले कि उसकी अपनी आवाज जो है उसके कानों में जरूर जाए। तो चलिए मेरे साथ साथ अपनी अपनी जगह पर कीजिए। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, सब मिलकर कीजिए। तो चलें ये कवायद कुछ स्टार्ट करते हैं। तो मैं पहले करवा देता हूं। हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नहनु। हुआ वो, हुम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब, और हिया वो औरत। तो जी कौन करवाएगा? सिस्टर मिसबा यास्मीन आप करवा लें। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। हुआ वो सब, हुआ वो, वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब, हिया वो औरत। जबरदस्त इशारे किए ना सिस्टर आपने? जी सर किए हैं साथ साथ। जी इशारे साथ साथ जरूर करने हैं। इशारे हमें बताएंगे कि किस जगह पे हम गलत हैं। जी सिस्टर रिफत मलिक आप करवा लें। हुआ वो, हुम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब, हिया वो औरत। जबरदस्त जी माशाल्लाह। चलें बाकियों से भी इंशाल्लाह आगे करवाते हैं। तो अरबी बोल चाल को हम देखते हैं। वाव जब लग जाए तो इसका मतलब और होता है, और फा आ जाए तो इसका मतलब पस, और अली हमजा आ जो आ जाए शुरू में तो फिर इसका मतलब क्या हो जाता है। तो जैसे फा लग गया हुआ के साथ तो फा हुआ, इसी तरह फा हुम, पस वो सब। तो इस तरह फा के साथ भी टेबल बन सकता है और वाव के साथ भी आपने पढ़ा होगा वाव का मतलब और। इसी तरह किताबुन एक किताब, आ बुक जिस तरह हम इंग्लिश में लिखते हैं, और इसी तरह अलिफ लाम लग जाए तो वो खास किताब होती है, जैसे दी बुक हो जाता है। तो अलिफ लाम लग जाए तो तनवीन जो है वो सिंगल हो जाती है, जैसे पहले दो पेश आ रहे थे। और अल किताब हो गया तो अल किताबू हो गया, पहले किताबुन था। ये भी आपने बात याद रखनी है, स्पेशली क्विज के हवाले से। जब अलिफ लाम लग जाता है तो तनवीन दो पेश, दो जबर, दो जेर, ये सिंगल हो जाती है। फिर हमने जमा बनाने का तरीका जो है वो सीखा था। मुस्लिमुन जब दो पेश आ जाते हैं तो एंड पे हम वाव नून का इजाफा करते हैं, और दो जबर या दो जेर आ जाते हैं तो या नून का इजाफा करते हैं, जैसा कि ये हमें एक एग्जांपल में भी बताया। मुस्लिमुन से मुस्लिमून, मुस्लिमन और मुस्लिमीन दोनों से मुस्लिमीन बनता है। और जैसे पहले अल किताबू हो गया था, अलिफ लाम लग गया तो तनवीन सिंगल हो गई। तो इधर भी आप देखें अलिफ लाम लगेगा तो अल मुस्लिमू हो गया, और मुस्लिमन के साथ अलिफ लाम लग गया तो अल मुस्लिमा हो गया, और इसी तरह अल मुस्लिमी हो गया। और जमा में सेम वही रूल है, और लेकिन जमा में भी साथ फिर अलिफ लाम आ जाएगी। अगर सिंगल में अलिफ लाम लगी है तो फिर जमा के लिए भी साथ अलिफ लाम लगेगी। चलिए अब अटैच प्रोनाउंस के साथ हम देख लेते हैं, इशारे हम कर लेते हैं। हु उसका, हुम उन सब का आपका, जी मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा, और हा उस औरत का। हु, हुम, का, जी, कुम, ना, हा। जी सिस्टर मरियम कामरान आप करवा लें। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। हु उसका, हम उन सबका, का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा,
हा उस औरत का। जबरदस्त, बहुत अच्छे। सिस्टर हाफिजा सीमल। हु उसका, हुम उन सबका, का आपका, ही मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा, हा उस औरत का। जबरदस्त, माशाल्लाह, बहुत अच्छा करवाया सिस्टर आपने। इशारे साथ साथ करते रहना है। चलें, अब ये वाला टेबल भी सेम वही है, रब के साथ हमने इसको इसम के साथ जोड़ा। तो रब्बुहु, रब्बुहुम, रब्बुका, रब्बी, रब्बुकुम, रब्बुना और रब्बुहा। ये टेबल कौन करवाएगा? सिस्टर फरहीन नूरी, आप करवा दें। फरहीन नूरी। अस्सलाम वालेकुम। जी रब्बु वालेकुम। उसका रब, रब्बुहुम उन सबका रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब, रब्बुहा उस औरत का रब। जबरदस्त। तो ये हुआ और हिया तो अभी हम कर रहे थे, इधर हुआ और इधर हिया मुअन्नस के लिए वो मर्द और वो औरत। और इसी तरीके से हम जो है हुआ मुस्लिम से हिया मुस्लिमा, इसी तरह हुआ मुअमिन से हिया मुअमिना, हुआ सालेह से हिया सालिहा, हुआ साबिर से हिया साबिरा, इसी तरह हुआ शाकिर से हिया शाकिरा। तो मुज़क्कर के लिए हम हुआ का इस्तेमाल करेंगे सिंगल के लिए, और इसी तरह मुअन्नस के लिए तो ऑलरेडी आपने टेबल में किया भी है। और मुअन्नस की मिसाल इसको हम याद रखेंगे हज़रत अबू बकर सिद्दीक यानी रज़ी अल्लाहु अन्हु से या रज़ी अल्लाहु अन्हा मुअन्नस के लिए। तो ये हु और हा का टेबल भी अभी हम कर चुके हैं। तो जिस तरह रब के साथ अभी हमने रब्बुहु किया, इसी तरह आपने अभी टेबल में करवाया रब्बुहा उस औरत का रब, इसी तरह दीनुहा, दीनुहा किसी ने उस औरत का दीन, इधर दीनुहु हो जाएगा। इसी तरह किताबुहु और इधर किताबुहा। तो ये टेबल हम ऑलरेडी कर चुके हैं। रब्बुहु, इसी तरह रब्बुहा, दीनुहु, दीनुहा, किताबुहु, किताबुहा, रसूलुहु, रसूलुहा और इस्मुहु, इस्मुहा। तो इस्मुहा का मतलब क्या होगा, कौन बताएगा? उस औरत का नाम। जी, इस औरत का नाम। जबरदस्त, उस औरत का नाम। तो ये इसी तरह अब हमने जिस तरह पहले मुज़क्कर की जमा बनाई, तो इसी तरह अब हम मुअन्नस की जमा बनाना देखते हैं। तो मुअन्नस के एंड पे आपको पता था कि गोल ता लगती है, जैसे मुस्लिम से मुस्लिमा, मुअमिन से मुअमिना, सालिह से सालिहा, काफिर से काफिरा और मुशरिक से मुशरिका। और इसके एंड पे रूल ये है कि जब जमा बनानी हो तो अलिफ ता जो है वो लग जाता है। तो मुस्लिमा से मुस्लिमात, मुअमिना से मुअमिनात, सालिहा से सालिहात, काफिरा से काफिरात और मुशरिका से मुशरिकात। और दो पेश आ जाएं तो फिर जो है वो दो पेश ही आते हैं, और जबर जेर आ जाए तो मुस्लिमातिन हो जाते हैं। ये भी हम यहाँ पे देखते हैं। जैसे मुस्लिमातुन है तो मुस्लिमातुन हो गया, मुअमिनातुन से मुअमिनातुन, सालिहा से सालिहातुन। इसी तरह मुस्लिमतन या मुस्लिमतिन हो जाए तो दोनों इसमें रूल इसी तरह है कि दोनों ते पे नीचे जेर आ जाते हैं, मुस्लिमातिन दोनों के लिए। इसी तरह मुअमिनातिन और इसी तरह सालिहातिन। तो चलिए आप हरूफ की टेबल के पे चलते हैं। तो हरूफ में पहले मुझे तो ये बताएं, ला, लिए, मिन से, अन बारे में। ला को हमने किस फ्रेज से हमने याद रखा हुआ है, ला या ली को? जी, अल्हम्दुलिल्लाह। करके बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह। जबरदस्त। तो आपने ये फ्रेजेस याद रखने हैं। जब ये फ्रेजेस याद रखेंगे ना तो ये मीनिंग आपको कभी नहीं भूलेंगे। तो लाम को अल्हम्दुलिल्लाह से और मिन को किससे याद किया था? बिल्कुल, जबरदस्त। और ये हमारी वो पहली आदत भी थी, सेफ्टी फर्स्ट। इसी तरह अन को, अन को रज़ी जबरदस्त, रज़ी अल्लाहु अन्हु या रज़ी अल्लाहु अन्हा, दोनों से हम कर सकते हैं। तो ये अब टेबल उसी तरीके से हम यहाँ पे इसके साथ जोड़ेंगे। लहू, लहुम, लका, ली, लकुम, लना और इधर लहा। इसी तरह मिन को जोड़ेंगे तो माइक अपने जो है वो म्यूट रखें काइंडली। जब आपको कहा जाए तब आप बोलें। मिनहु, मिनहुम, मिनका, मिन्नी, मिनकुम, मिन्ना, मिनहा। इसी तरह अन से अनहु, अनहुम, अनका, अन्नी, अनकुम, अन्ना और अनहा। तो अभी आपसे हम रिपीट करवाते हैं। ला का टेबल कौन करवाएगा? सिस्टर उमायमा काजी, आप करवा लें जी, अनम्यूट करें जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम बेटा। लहू उसका, उसके लिए, लहुम
आप सिर्फ लहू अरेबिक, आप सिर्फ बेटा अरेबिक का टेबल करवाएं, ट्रांसलेशन अभी रहने दें जी। लहू, लहुम, लहू लहुम लका ली लकुम लना लहा। जबरदस्त, इशारे किए ना बेटा आपने, जी जबरदस्त, इशारों के साथ करना है। चलें मिन का टेबल जो है वो हम करवा लेते हैं सिस्टर तस्नीम। जी मिन का टेबल करवा लें मिन्हु, सिस्टर तस्नीम जी। मिन्हुम, मिनका, मिन्नी, मिनकुम, मिन्ना, मिनहा, ठीक है मुअन्नस के लिए। मिन्हा। इसी तरह अन का टेबल हम करवा लेते हैं सिस्टर हसल बना, अब पता नहीं क्या लिखा हुआ है, ये पहले नंबर पे है, ये सिस्टर तालिया, आप करवा लें। जी अनम्यूट करें। अनका, अन्नी, अनकुम, अन्ना। और अनहा मुअन्नस भी साथ बोलते जाए ताकि याद रहे। जबरदस्त। चलिए ये आपको ऑलरेडी हमने चेक कर लिया, लाम अल्हम्दुलिल्लाह से, मिन आउज़ुबिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम से, और अन रज़ी अल्लाहु अन्हु से। ठीक है जी, ये आप टेबल आप रिवाइज कर चुके हैं। चलें जल्दी जल्दी अब ये तीनों टेबल कौन रिवाइज करवाएगा? सिस्टर बुशरा फारूक, सिर्फ अरेबिक। जी सर। लहू, लहुम, लका, ली, लकुम, लना, लहा। जबरदस्त। मिन का भी करवा लें असल जी, मिन का भी करवाएं आगे। मिनहु, मिनका, मिन्नी, मिनकुम, मिन्हु, मिनका, मिन्नी, मिनकुम, मिन्ना, मिन्हा। अनहु, जबरदस्त, आगे भी। अनहुम, उनका, आपकी सिस्टर आवाज बहुत कट रही है। चलें आगे चलते हैं, आगे आगे जी। बी से, बी बिस्मिल्लाह से, बिही, बिहिम, बिका, बी, बिकुम, बिना, बिहा। चलें ये टेबल करवा लें सिस्टर दाऊद, ब्रदर दाऊद अली शाह, आप करवा लें। ये माइक अपने म्यूट कर लें, अननेसेसरी ऑन ना करें इसको। बिही, बिहिम, बिका, बी, बिकुम, बिना, बिहा। जबरदस्त, ब्रदर इशारे किए ना साथ साथ आपने जी। चले अब फी को हम याद रखेंगे, फी सबीलिल्लाह से। अब फी का टेबल करवा लेते हैं हम। चले मैं पहले करवा देता हूँ। फी ही, फी हिम, फी का, फीया, फी कुम, फीना, फीहा। फी का मतलब में, इशारे हमें खुद ही जो है वो ट्रांसलेशन साथ साथ बता देते हैं। तो सिस्टर मिसबा यास्मीन, आप करवा लें। फीही इसमें, फीहिम इन सब में, फी का आप में, फीशा मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम में, हम सब में, फीहा उसमें, उस औरत में। जबरदस्त सिस्टर, बहुत अच्छे इशारे करने हैं साथ साथ आपने। चलें अब ये हम नीचे से कोई पार्टिसिपेंट लेते हैं, काफी हैंड रेज्ड हैं। ये तीनों टेबल आप करवाने हैं आपने सिस्टर उम्मे पाकीज़ा, सिर्फ अरेबिक में। बिही, बिहिम, बिका, बी, बिकुम, बिना, बिहा। फीहे, फीहिम, फीका, फीया, फीकुम, फीना। अलैहे, अलै, जी अलै। अलैका, अलैया, अलैकुम, अलैना, अलैहा। जबरदस्त। जब कोई पार्टिसिपेंट करवा रहा हो टेबल, तो जो बाकी लिसनर्स सुन रहे हैं वो सिर्फ इशारे जरूर साथ साथ किया करें, उससे भी आपकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस होती है। तो आगे हम टेबल देख लेते हैं इला, मा और इंदा। इला को हमने याद रखा हुआ है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन से। मा को हमने याद रखा है इन्नल्लाह मअस साबिरीन से। इंदा जो है हमने याद रखा है कम रियालन इंदा का, कि आपके पास कितने रियाल हैं। तो इसको भी हम इसी तरह टेबल्स को साथ साथ जोड़ेंगे। तो यहाँ हम 1 बाय 1 जोड़ लेते हैं। इलैहि, इलैहिम, इलैका, इलैया, इलैकुम, इलैना, इलैहा। इसी तरह से मा का टेबल होगा माअहू, माअहुम, माअका, माई, माअकुम, माअना, माअहा।
सेम इसी पैटर्न पे इसी तरह इंदा का टेबल होगा, इन द हु, इन द हुम, इन द का, इन दी, इन द कुम, इन द ना, इन द हा। चलें ये टेबल आगे हम यहाँ लिखे हुए हैं, 1 बाय 1 पहले करवाते हैं। सिर्फ इला का टेबल जो है वो सिस्टर फरहीन नूरी आप करवा लें। अलैहि उसकी तरफ, अलैहि उन सब के तरफ, अलैहि का आपके तरफ, अलैहि मेरे तरफ, अलैकुम आप सबके तरफ, अलैना हमारी तरफ, अलैहा उस औरत के तरफ। जी सिस्टर, एक तो थोड़ा सा आपने गौर करना है, ये अलई का टेबल नहीं है, ये ई लई का टेबल है, ठीक है। तो इसमें अब थोड़ी सी एक टिप ये है कि आप जब इस टेबल को करें तो जिस तरह ABCD वाला ई होता है ना, ABCDE, तो ई को इस टेबल के शुरू में लगा लें हर जगह, तो ये ठीक हो जाएगा। ई लईही, ई लईहिम, ई लईका, ई लईशा, ई लईकुम, ई लईना, ई लईहा। अलई पढ़ेंगे तो वो आइन वाला हो जाएगा, उसका मतलब पार हो जाता है, वो मीनिंग चेंज हो जाता है। तो आप अब मा का टेबल हम करवा लेते हैं। उज़मा नाज, सिस्टर उज़मा नाज। मअहु, मअहुम, मअका, मइही, मअकुम, मअना, मअहा। जबरदस्त जी। सिस्टर नाहिदा अख्तर, आप इंदा का टेबल करवा लें। सिस्टर इंदहु, इंदहु, इंदहुम, इंदका, इंदी, इंदकुम, इंदना, इंदहा। जबरदस्त, बहुत अच्छा सिस्टर आपने करवाया जी। अब तीनों टेबल करवा लेते हैं हम इकट्ठे। सिस्टर मरियम कामरान, आप अरेबिक जस्ट जो है उस टेबल करवा दें। इलैही उसकी तरफ, इलैहिम उन सबकी तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, इलैकुम आप सबकी तरफ, इलैना हमारी तरफ, इलैहा उस औरत की तरफ, माहू उसके साथ, माहू उसके साथ, माहुम उन सबके साथ, माका आपके साथ, मई मेरे साथ, माकुम आप सबके साथ, माना हमारे साथ, माहा उस औरत के साथ, इंदहु उसके पास, इंदहुम उन सबके पास, इंदा का आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदना हमारे पास, इंदहा उस औरत के पास। माशाल्लाह सिस्टर मरियम, आपने टॉप करना है QC1 मिड में, अच्छी तैयारी करनी है आपने, पहले भी बड़ी अच्छी तैयारी। तो ये हमारे हरूफ जर जो है वो सारे कंप्लीट हुए। और ये मा और इंदा का मुझे कोई बताएगा कि ये इसम, फेल और हर्फ में से क्या है? सर इसमें है ये। सर ये है, हाँ, बस ये बात याद रखनी है आप, इसमें है ये। भूलना नहीं है। जबरदस्त। तो अब हम हरूफ जर से रिलेटेड जो है वो कुछ बातें हैं कि हर लैंग्वेज का जो है वो हरूफ जर अलग अलग होता है। जैसे कि आमनतु बिल्लाही, इसी तरीके से कभी हरूफ जर जो है वो एक लैंग्वेज में आता है, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो अगली लैंग्वेज में आ जाए, तो हर लैंग्वेज की अपनी अपनी जो है वो पैटर्न्स होते हैं। इसी तरीके से तीसरा पॉइंट यहाँ पे कभी हरूफ जर अरबी में नहीं होगा, लेकिन हो सकता है दूसरी जुबान में आ जाए, जैसे फॉर एग्जांपल वरहम में। इसी तरीके से हरूफ जर बदलने से मायनी तब्दील भी हो जाते हैं, जैसे लकड़ी से मारा और लकड़ी को मारा। और जैसे गेट है, गेट के साथ इन लगा दें, आउट लगा दें, कुछ भी ना लगाएं, तो मीनिंग बदलते जाते हैं। तो इससे आपने थोड़ी कंफ्यूजन डेवलप नहीं करनी। अगले इशारे जो थे हमारे हाजा, हाउलाई, जालिका, उलाइका से रिलेटेड थे, तो यहाँ हम इशारे कर लेते हैं। हाजा एक उंगली से नीचे की तरफ हाजा, ये हाउलाई ये सब, जालिका वो, उलाइका वो सब। और इसी तरह मोन्नस में हाजा जो है वो इधर हाजी ही हो जाता है, और जालिका जो है वो तिलका हो जाते हैं। बाकी जो प्लस वाले साइन है यानी जमा वाले, जो हा उलाई मोन्नस के लिए भी यही रहेगा, और उलाई का भी मोन्नस के लिए यही रहेगा। तो ये मुजक्कर के इशारे हाजा, हा उलाई, जालिका, उलाइका ये करवा लें। सिस्टर डॉक्टर कुलसूम आप करवा लें। हाजा ये, हा उलाई ये सब, जालिका वो, उलाई का वो सब, हाजा बहुत अच्छा। हादी ही ये, हा उलाई ये सब, तिलका वो, उलाई का वो सब। माशाल्लाह सिस्टर ने दोनों ही करवा दिए, बहुत अच्छे आपने करवाए। तो ये हाजा मुजक्कर के लिए और हाजी ही मुअन्नस के लिए। इसी तरह जालिका और इधर तिलका, और जमा वाले इसमें सेम रहते हैं। तो आइए अब हम फेल की तरफ, अफाल की तरफ चलते हैं। तो फेल में जो मेन चीज ये है कि अरबी में अक्सर
جو افعال ہیں وہ 3 حروف سے مل کے بنتے ہیں، جیسا کہ یہاں پہ شو بھی کیا ہے، فعل، فتح، نصر اور ضرب۔ تو فعل ماضی ہو سکتا ہے، فعل مضارع ہو سکتا ہے اور فعل امر ہو سکتا ہے۔ فعل ماضی جو ہو گیا پرانی بات، اور یہ بھی آپ نے مڈ سے پہلے کیا ہے، اور انشاءاللہ مڈ کے بعد آپ فعل مضارع بھی پڑھیں گے۔ تو مضارع میں جیسے آپ دیکھتے ہوں گے ابھی اعوذ کا مطلب میں پناہ میں آتا ہوں یا آؤں گا، دو جواب ہوتے تھے۔ تو وہ 2 اسی لیے کہ مضارع عربی کے اندر پریزنٹ کی بات بھی ہوتی ہے اس کے اندر، اور فیوچر کی بات بھی ہوتی ہے، جو ابھی تک نہیں ہوا، ہو رہا ہے یا ہوگا، یہ انشاءاللہ آپ مڈ کے بعد دیکھیں گے۔ اسی طرح فعل امر، اس میں گزارش دینا یا حکم دینا یا گزارش کرنا، تو امر اور نہیں یہ دونوں اس کے اندر آ جائیں گے۔ تو یہ بھی انشاءاللہ مڈ کے بعد ہوگا۔ تو مڈ سے پہلے بھی آپ فعل ماضی کر چکے ہیں جو ہو گیا، تو اس میں آپ نے 4 سیٹ پڑھے تھے، جس میں سے پہلا سیٹ جو ہے اس میں 3 ہیں، یہ ایک ہی پیٹرن کے اوپر ہیں، فعل، فتح اور جعل۔ فعل اس نے کیا، فتح اس نے کھولا، اور جعل اس نے بنایا۔ تو ان میں ہم 1 بائی 1 ٹیبلز کو دیکھتے ہیں۔ فعل کا ٹیبل پہلے دیکھ لیتے ہیں۔ فعل اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلت آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا، فعلت اس عورت نے کیا۔ فعل، فعلو، فعلت، فعلتو، فعلتم، فعلنا اور فعلت۔ چلیے یہ ٹیبل کون کروائے گا؟ سسٹر سہرش مسعود آپ کروا لیں۔ سر خالی ریپٹ کروں؟ جیسے آپ کا دل کرتے۔ فعل، فعلو، فعلت، فعلتو، فعلتم، فعلنا، فعلت۔ فعلت، زبردست۔ چلیے سسٹر رمشا فرت آپ بھی کروا لیں۔ فعل اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلت آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا، فعلت اس عورت نے کیا۔ فعلت، فعلت ہے، فعلتا نہیں، فعلتا تو یہ پھر سامنے ہو جائے گا نا۔ ٹھیک ہے جی، سسٹر ایک اور کروا لیتے ہیں تاکہ جی نیچے سے مسز سلمہ آپ کروا لیں۔ فعل اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا۔ جی آپ کی آواز ڈراپ ہو گئی ہے۔ فعلنا ہم نے کیا، اور ادھر اسی طریقے سے فعلت۔ تو آگے چلتے ہیں، فاتحہ کا ٹیبل جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ فاتحہ اس نے کھولا، فتحو ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا، فتحت اس عورت نے کھولا۔ فتح، فتحو، فتحتا، فتحتو، فتحتم، فتحنا، فتحت۔ جی ٹیبل کروا لیتے ہیں ہم جی سسٹر امائمہ قاضی۔ فتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا، فتحت اس عورت نے کھولا۔ زبردست بیٹا، اشارے کیا نا آپ نے۔ جی زبردست جی، سسٹر جویریہ ارشاد آپ بھی کروا لیں۔ فتح اس نے کھولا، فتحو ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا، فتحت اس عورت نے کھولا۔ زبردست بیٹا، بہت اچھا آپ نے کروائے۔ سیم پیٹرن کے اوپر جعل کا ٹیبل ہے۔ جعل کا مطلب بنانا ہوتا ہے۔ جعل اس نے بنایا، جعلو ان سب نے بنایا، جعلتا آپ نے بنایا، جعلتو میں نے بنایا، جعلتم آپ سب نے بنایا، جعلنا ہم نے بنایا، اور جعلت اس عورت نے بنایا۔ جعل، جعلو، جعلتا، جعلتو، جعلتم، جعلنا، جعلت۔ جی یہ ٹیبل کروا لیں سسٹر فرحین نوری۔
زالا اس نے بنایا، زالو ان سب نے بنایا، زالتا آپ نے بنایا، زالتو میں نے بنایا، زالتم آپ سب نے بنایا، زالنا ہم نے بنایا، زالت اس عورت نے بنایا۔ زبردست. سسٹر پوروا ریاض آپ بھی کروا لیں. جعل اس نے بنایا، جعلو ان سب نے بنایا، جعلتا آپ نے بنایا، جعلتو میں نے بنایا، جعلتم آپ سب نے بنایا، جعلنا ہم سب نے بنایا، جعلت اس عورت نے بنایا۔ زبردست ماشاءاللہ بہت اچھا کروایا سسٹر آپ نے. نیکسٹ بلاک پہ چلتے ہیں. نیکسٹ جو سیٹ تھا ہمارا، ہم نے 4 سیٹ پڑھے تھے، پہلا ہم نے کر لیا فتح فعل جعل. اب ہم دوسرے پہ آ گئے. دوسرا ہمارا ناصرہ اس مدد کی اس نے، خالقہ اس نے پیدا کیا، عبدہ اس نے عبادت کی، ذاکرہ اس نے یاد کیا ذکر کیا. تو ناصرہ خالقہ عبدہ ذاکرہ یہ 4 جو ہیں ہمارے نیکسٹ سیٹ کے اندر ہیں. تو پہلا ہم دیکھتے ہیں ناصرہ. ناصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، اور نصرت اس عورت نے مدد کی. ناصرہ، نصرو، نصرتا، نصرتو، نصرتم، نصرنا، نصرت. تو چلیے ہم ریویژن کروا لیتے ہیں. سسٹر بشرا فاروق. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، نصرت اس عورت نے مدد کی. زبردست. سسٹر فیروزہ سلامت آپ بھی کروا لیں. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، اور نصرت اس عورت نے مدد کی. جی زبردست. یہ نصرنا ٹھیک ہے. تو آگے چلتے ہیں. خالقہ. خالقہ خلقت سے، خلق پیدا کرنا. خالقہ اس نے پیدا کیا، خالقو ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلقتم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا، خلقت اس عورت نے پیدا کیا. خلقہ، خلقو، خلقتا، خلقتو، خلقتم، خلقنا، خلقت. جی سسٹر مصباح یاسمین. خلقہ، خلقو، خلقتا، خلقتو، خلقتم، خلقنا، خلقت. زبردست بہت اچھے. سسٹر رضیہ لیاقت آپ بھی کروا لیں. خلقہ، خلقو، خلقتا، خلقتو، خلقتم، خلقنا، خلقت. زبردست بیٹا بہت اچھا آپ نے کروایا. اشارے ساتھ ساتھ کرتے رہنا، اشارے نہیں بھولنے. تو آگے ہے ذاکرہ. ذکر سے جیسے ہم کرتے ہیں ذکر کرنا، یاد کرنا. ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم نے ذکر کیا، ذکرت اس عورت نے ذکر کیا. ذکرہ، ذکرو، ذکرتا، ذکرتو، ذکرتم، ذکرنا، ذکرت. تو سسٹر حافظہ سیمل آپ کروا لیں. ذکر اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، ذکرت اس عورت نے ذکر کیا. زبردست بہت اچھے. سسٹر فرزانہ طارق آپ بھی کروا لیں. ذکر اس نے ذکر کیا، ذکر ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، میں نے یاد کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، ذکرت اس عورت نے ذکر کیا. زبردست سسٹر بہت اچھا کروایا آپ نے. اسی طرح عبادہ ہے عبادت کرنا، عباد. تو عبدہ اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، عبدت اس عورت نے عبادت کی. عبدہ، عبدو، عبدتا، عبدتو، عبدتم، عبدنا، عبدت. جی ہم اب تھوڑا چیک کر لیتے ہیں آگے نیچے سے بھی. سسٹر خالدہ منظور آپ کروا لیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام.
आबादा उसने इबादत की, अबदू उन सब ने इबादत की, अबत्ता आपने इबादत की, अबत्तू मैंने इबादत की, अबत्तुम आप सब ने इबादत की, अबदना हम सब ने इबादत की, अबादत उस औरत ने इबादत की। जबरदस्त। ब्रदर दाऊद अली शाह आप भी करवा लें। अबादा उसने इबादत की, अबदू उन सब ने इबादत की, अबत्ता आपने इबादत की, अबत्तू मैंने इबादत की, अबत्तुम आप सब ने इबादत की, अबदना हम सब ने इबादत की, अबादत उस औरत ने इबादत की। जबरदस्त, माशाल्लाह। चलें आगे चलते हैं। अब ये हमारा तीसरा और चौथा सेट इकट्ठा ही लिखा हुआ है। तो ज़ारबा तीसरे सेट में ये अकेला ही है, तीसरा सेट सिर्फ ज़ारबा के ऊपर है, और इसी तरह जो चौथा सेट है वो सामिया, आलिमा और आमिला के ऊपर है। तो चौथे में 3 है, इस तरह जैसे पहले में 3 थे, दूसरे में 4 थे, 7 हो गए, और एक ये ज़ारबा है 8, और आखिरी 3 ये चौथे सेट में 11। तो टोटल 11 आपने पढ़े अभी तक। इस तरह आपको याद होने चाहिए कि आपने कितने किए हैं। तो ये माइक म्यूट कर लें। तो चलें ज़ारबा का टेबल को करते हैं। ज़ारबा उसने मारा, ज़ारबा उसने मारा, ज़राबू उन सब ने मारा, ज़रबता आपने मारा, ज़रबतू मैंने मारा, ज़रबतुम आप सब ने मारा, ज़रबना हम सब ने मारा, ज़रबत उस औरत ने मारा। तो इसका मतलब एक होता है बयान करना भी होता है, जैसे मिसाल बयान करना। तो ज़रबा, ज़रबू, ज़रबता, ज़रबतू, ज़रबतुम, ज़रबना, ज़रबत। तो जी हैंड रेज कीजिए। एक ब्रदर मुझे नजर आए थे, ब्रदर मोहम्मद लुकमान, आप करवा लें। ज़राबा उसने मारा, ज़राबू उन सब ने मारा, ज़रब तू आप ज़रबता आपने मारा, ज़रब तू मैंने मारा, ज़रब तुम आप सब ने मारा, ज़रब ना हम सब ने मारा, ज़राबत उसे एक औरत ने मारा। जबरदस्त। सिस्टर सुमेरा आलम आप भी करवा लें, टाइम हो गया वैसे। ज़राबा उसने मारा, ज़राबू उन सब ने मारा, ज़राबत आपने मारा, ज़रबतु मैंने मारा, ज़रबतुम आप सब ने मारा, ज़रबना हम सब ने मारा, ज़रबता उस एक औरत ने मारा। एक दफा फिर करवा लें जरा, जल्दी से नहीं, आराम से। अच्छा, ज़राबा उसने मारा, ज़राबू उन सब ने मारा, ज़रबता आपने मारा, ज़रबतुम मैंने मारा, ज़रबतुम आप सब ने मारा, ज़रबना हम सब ने मारा, ज़राबत उस एक औरत ने मारा। जबरदस्त, अब ठीक है। तो इसी तरह चौथा सेट है सामिया, जैसे समाज से सुनना, सामिया उसने सुना, सामियाऊ उन सब ने सुना, समेता आपने सुना, समेतू मैंने सुना, समेतुम आप सबने सुना, समेना हम सब ने सुना, और सामियात उस औरत ने सुना। सामिया, सामियाऊ, समेता, समेतू, समेतुम, समेना, सामियात। तो इसको करवा लें सिस्टर किरण आबिद, आप करवा लें। समिआ उसने सुना, समिउ उन सब ने सुना, समिअत आपने सुना, समिअतु मैंने, समिअता आपने सुना, समिअतु मैंने सुना, समिअतुम आप सब ने सुना, समिअना हम सब ने सुना, समिअत उस औरत ने सुना। जबरदस्त, माशाल्लाह। इसी तरह आलिमा का टेबल है सेम। आलिम, आलिम इल्म से इल्म जानना, आलिमा उसने जाना, आलिमू उन सब ने जाना, अलिमता अभी करवा लेते हैं आपसे, अलिमता आपने जाना, अलिमतु मैंने जाना, अलिमतुम आप सब ने जाना, अलिमना हम सब ने जाना, अलिमत उस औरत ने जाना, अलिमा, अलिमू, अलिमता, अलिमतु, अलिमतुम, अलिमना, अलिमत। जी सिस्टर आप करवा लें आप ही। अलिमा उसने जाना, अलिमू उन सब ने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिमतु मैंने जाना, अलिमतुम आप सब ने जाना, अलिमा हम सब ने जाना, अलिमत उस औरत ने जाना। जबरदस्त, बहुत अच्छा। इसी तरह आमिला है अमल से। तो अमल से इसको याद रखना है, आमिला उसने अमल किया, अमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिलतु मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, और अमिलत उस औरत ने अमल किया। अमिला, अमिलू, अमिलता, अमिलतु, अमिलतुम, अमिलना, अमिलत। जी सिस्टर सबा परवीन आप करवा दें। अमिला इसने अमल किया, अमिलू इन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिलतु मैंने अमल किया, अमिलतुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अलिमत उस औरत ने अमल किया। अलिमत नहीं, आमिलत, मीम पहले, अमिलत उस औरत ने इसमें हाँ बिल्कुल, इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है, मिलते जुलते अल्फाज हैं,
लेकिन थोड़ा सा आप गौर से प्रैक्टिस करेंगे तो इंशाल्लाह हो जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह 30,000 से ज़्यादा बैटरी मिड के बाद का आपकी चार्ज हो चुकी है। अच्छी सी तैयारी करें और सब लोग एक दूसरे से ले जाने के जज्बे से अच्छी तैयारी करें, सबके अच्छे मार्क्स आने चाहिए। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे और अच्छी सी तैयारी करने की मिड की तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। We will inshallah now start the quiz orientation. और उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये जो आपने आज दोहराई की है इससे आपको बहुत फायदा पहुंचेगा। आपके जो जी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. My very dear Quran course fellows, قرآن سے محبت کرنے والے احباب، آپ سب کو السلام علیکم اور انتہائی خوش آپ کو آج کی کوئز کی اس اورینٹیشن میں بھی خوش آمدید۔ آپ سوچ رہے ہوں گے ذرا کوئز کے موقع پر خوش آمدید شاید تھوڑا سا، بہرحال اور مبارکباد کہ الحمدللہ کورس کا آدھے سے زائد حصہ مکمل کر کے آج کوئز کی اس اورینٹیشن کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اور ہم سب سے پہلے شکریہ ادا کرنا چاہیں گے ہماری بہن سسٹر نورین اکرام کا اور بردر عامر کا کہ وہ آپ کو دہرائی کے سیشن میں کوشش کر رہے تھے کہ آپ کو اچھی سی دہرائی کروائیں تاکہ آپ اچھے طریقے سے اپنا جو کوئز ہے وہ اٹیمپٹ کر سکیں۔ تو ہم ایک شارٹ سی کوئز اورینٹیشن کریں گے، پھر آپ کے سوالات اور جوابات کے لیے سیشن کو اوپن کریں گے۔ آپ کے اگر کسی قسم میں کسی چیز میں بھی آپ کو کنفیوژن ہو تو آپ پوچھ سکیں گے، ٹھیک ہے جی؟ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ جی سوری، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی جی جی سر آ رہی ہے آپ کے پاس آڈیو ویڈیو کلیئر۔ Okay, just a minute. There is some issue. Let me. Okay, so quiz orientation میں انشاءاللہ سب سے پہلے آپ کو جو ہے وہ کورس کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ آپ کا جو کوئز کا سلیبس، لیکن سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ یہ جو آپ کا مڈ کوئز ہوگا یہ 60 نمبروں کا 60 پوائنٹس کا، ٹھیک ہے جی؟ تو کتنے پوائنٹس کا؟ 60 پوائنٹس کا۔ لیٹ می رائٹ دم ہیئر تاکہ آپ پھر اس کو آپ کو ذہن میں بھی رہے۔ 60 پوائنٹس کا آپ کا مارکس کا آپ کا جو ہے وہ
ये होगा सबसे पहले आपका, ठीक है जी। अच्छा, टोटल टाइम कितनी देर में आप इसे कर सकते हैं, कितने की इजाजत होगी? तो आप में से कोई भी इसको रीजनेबली जो है ना, मेरा ख्याल है थोड़ा सा जिसकी कमांड अच्छी होगी वो 40 मिनट्स में कर लेगा। 60 मिनट्स में इसमें से आपको, आप में से हर कोई कर सकता है 60 मिनट्स में, ठीक है। तो लेकिन आपकी आसानी के लिए हम आपको दे रहे हैं 75 मिनट्स। 15 मिनट्स जो है वो आपको एडिशनल दिए जा रहे हैं कि अगर कोई टेक्निकल इशू हो जाए, कोई भी और इशू हो जाए, तो आप कोशिश करें कि 75 मिनट्स के अंदर इसको कर लीजिए, ठीक है। जी हंजला कह रहे हैं शायद उन्हें आवाज का इशू है जी। अच्छा, नेक्स्ट जो है जी, ठीक है, ओके। स्टार्टिंग और एंडिंग टाइम आपको पता है कि हमारी क्लास हमेशा 9 बजे शुरू होती है, तो क्विज भी आपका पूरे 9 बजे एग्जैक्ट 9 o'clock आपका क्विज इंशाल्लाह स्टार्ट हो जाएगा। तो क्या टाइम हुआ? 9 o'clock। तो 9 PM से आप इसको देख लीजिए, सही है। तो ये चलेगा आपका 10:15 बजे तक। अच्छा, 10:15 बजे तक, 9 से लेकर 75 मिनट तकरीबन आपका 10:15 बजे तक टाइम बनता है। अच्छा, फिर हमारी अगली बात है डेट। आपको पता है कल 31 जनवरी को, तो आइए इस पर भी बात कर लेते हैं हम। 31 जनवरी, मैं ये लिख इसलिए रहा हूँ कि जो लोग बाद में देखें तो उन्हें 31 जनवरी जो है, और डेट क्या बन गई आपका, डे क्या बन गया? ट्यूसडे, ठीक है जी, 31 जनवरी। अच्छा, और देखते हैं जी, और हमारे पास क्या है। अच्छा, जब आपको आपका जो क्विज आएगा, प्लीज उसके अंदर आपने अपना पूरा नाम लिखना है, फर्स्ट नेम, कम नेम, कोई स्पेलिंग चेंज करके नहीं लिखना। अपने सारे होमवर्क्स में और क्विजेस में एक ही नाम लिखिएगा, बिल्कुल सेम स्पेलिंग, सेम तरीके से उर्दू में ना लिखा करें, इंग्लिश में लिखा करें। और क्योंकि ये फाइनल रिजल्ट के वक्त जो है ना, इससे फिर बहुत से मसाइल पैदा होते हैं। इसी तरह अपना व्हाट्सएप नंबर पूरा आपने लिखना है, जो भी आपका मोबाइल नंबर है जिससे आप रजिस्टर्ड है वो लिखेंगे, तो फिर आप ही के नाम आपके अकाउंट में आपके सारे मार्क्स एक ही जगह पर जमा होते रहेंगे। ठीक हो गया? तो ये चंद बुनियादी बातें हो गई। अब अपना, अगर तो आप मोबाइल के ऊपर क्विज़ेस करते हैं और होमवर्क्स करते हैं, उसे चार्ज कर लीजिएगा। लैपटॉप है, टैब है, जो भी आपकी डिवाइस है जिस पर आपने काम करना, उसको पहले से चार्ज करके रखें। और प्लीज ये फिर आपने नहीं कहना कि जी 9 बजे लाइट चली गई, मेरी डिवाइस भी चार्ज नहीं थी तो मैं काम नहीं कर सका। हमारे लिए फिर मुश्किल होता है, बल्कि तकरीबन नामुमकिन है कि दोबारा से क्विज लिया जा सके। ये एक ही चांस आपको मिलेगा, इसलिए पूरी कोशिश करें कि आप इसी के अंदर अपने क्विज को कर लीजिए। ठीक है? अच्छा, इनको चार्ज कर लें, अपने डिवाइसेस वगैरह को अच्छा सा पहले से तैयारी करके रखें। अच्छा, एक इशू जो बहुत ज्यादा आता है, इसलिए मैं खास तौर पे आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, वो ये होता है कि आप धड़ाधड़ फिर मुझे पूछना शुरू कर देते हैं कि जी क्विज पूरा खुल नहीं रहा, कोई चीज नजर नहीं आ रही, बाजुकत सबमिट नहीं होता। इन सारी वजूहात जो है ना, अच्छा फिर एक और भी बहुत ज्यादा इशू होता है कि कोई ऑप्शन सेलेक्ट नहीं हो रहा। आप होमवर्क करते हैं, उसमें भी अक्सर लोग ये चीज रिपोर्ट हमें करते हैं कि वो ऑप्शन सेलेक्ट नहीं हो रहा था। ये सारे वजूहात जो है ना, ये हमारे एंड पर नहीं होते। ये इसकी वजूहात क्या हो सकती हैं? या तो आपके मोबाइल का वर्जन पुराना है, आपने अपडेट नहीं किया हुआ, एक इंटरनेट आपके यहाँ स्लो है, उसके सिग्नल्स के कम ज्यादा होने की वजह से भी प्रॉब्लम हो सकती है। 2 नंबर 3, मोबाइल फोन के अंदर अगर स्पेस ना हो, उससे भी बाज़ वक़्त वो फॉर्म को फुली नहीं खोलता और फॉर्म को प्रॉपरली सबमिट नहीं होने देता, उसके भी इश्यूज हो सकते हैं। तो आप उसका हल क्या है कि कल के दिन के लिए थोड़ा सा कोई अच्छी सिग्नल, अच्छी जगह, अच्छा पैकेज ले लें, मोबाइल को फुली चार्ज रखें,
ایکسٹرا مٹیریل ڈیلیٹ کر دیں کہ آپ کا فارم پورا پراپرلی کھلے. ساری باقی کی ایپس وغیرہ بند کر کے اپنا کوئز کریں تاکہ اس کی جو میموری ہے موبائل کی وہ ساری آپ کے فارم کے لیے استعمال ہو. بعض آپشن سلیکٹ نہیں ہو پاتے تو وہ بھی آپ کے موبائل کا ایشو ہوتا ہے, لہٰذا اس کا آپشن یہی بچتا ہے کہ آپ پھر اسے چھوڑ دیں, اپنا باقی کا کام کریں. ٹھیک ہے, تو اس صورت میں بھی وہ آپ کے موبائل کے ورژن کی وجہ سے. ہمارے اینڈ پہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے کیونکہ ہم نے اس کو ٹیسٹ بھی کیا ہوا ان ہوم ورکس کو, اور باقی کے موبائلز پہ وہ سب پہ ٹھیک کھل رہا ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ نے دیکھنا ہے. اگر ممکنہ حد تک اگر آپ کسی اس کو اچھے لیپ ٹاپ بڑے ڈیسک ٹاپ پر کھول کے کر سکتے ہیں تو وہ سب سے بہتر بات ہے. اچھا جی, تو یہ ہو گئی چند باتیں. اب اگلی بات جو ہے وہ کیا ہے کہ آپ نے اچھا اب آپ جو موبائل فون ہے نا, اکثر لوگ ابھی تک, حالانکہ یہ شروع میں گائیڈنس کے لیے آپ کو ویڈیوز بھی بھجوائی گئی تھی, وہ یوں موبائل پکڑ کے اس کو سالو کر رہے ہوتے ہیں اور بعض کویشچن وہ پورا دیکھ نہیں سکتے. تو اس صورت میں موبائل کو یوں کر لیا کریں یا ہاتھ سے سکرول کریں. کویشچن کے آگے بھی آپشنز ہوتے ہیں جو سائڈ پہ نظر آ رہے ہوتے ہیں, یا یوں پکڑ لیں, یوں بھی پکڑیں تو پھر اپنے موبائل کے اندر لینڈسکیپ فارم کو آپ نے آن کیا ہو, انیبل کیا ہو, تاکہ وہ یوں ہو جائے فارم کی شکل. وہ ذرا بڑا ہو جائے گا تو اس طرح آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. اس کو بھی ذہن میں رکھیں. اسی طرح جنہیں پڑھنے میں مشکل ہوتا ہے, اس کی ٹیکسٹ چھوٹی ہے, تو آپ یوں ڈبل فنگر سے موبائل پہ اسکرین پہ بڑا کر سکتے ہیں اس کو, بڑا چھوٹا. تو ہمارا جو فارم بنا ہوتا ہے یہ زوم ان زوم آؤٹ ہو سکتا ہے. آپ اس میں زیر زبر پیش کو غور سے دیکھنے کے لیے ہاتھ سے بڑا کریں, دیکھ لیں کیا لفظ ہے, پھر چھوٹا کریں, پھر سلیکشن کریں. تو یہ سارے آپشن استعمال کریں جہاں کہیں آپ کو پریشانی ہو. جیسے ہی آپ کا کوئز مکمل ہو, آپ اس کو سبمٹ کریں گے, وہاں پہ ویو سکور آئے گا. ویو سکور کو کلک کریں گے, آپ کے ٹوٹل نمبر آ جائیں گے. آپ اپنے نمبر دیکھ سکتے ہیں, اپنے نمبرز کی اسکرین شاٹ لے لیں, نمبر نوٹ بھی کر لیں. آپ اپنے پورے کویشچن آنسرز دیکھ سکتے ہیں, آپ کو اسی وقت نظر آ جائے گا. برائے مہربانی کوئز کو جب 10:15 بجے بند کیا جائے گا, اس کے بعد کوئز کو دوبارہ نہیں کھولا جاتا. لہٰذا آپ نے دوبارہ ریکویسٹ نہیں بھیجنی کہ اب کوئز کو میرے لیے دوبارہ کھولیے. جی, آپ کے واٹس ایپ گروپ میں ہی کوئز آئے گا جہاں پر آپ کو باقی کوئزز آتے ہیں. وہاں سے اگر آپ نے کسی اس پر شفٹ کرنا ہے تو آپ وہاں سے شفٹ کر سکتے ہیں. اپنے ڈیسک ٹاپ پر شفٹ کر سکتے ہیں لنک کو, یا ایکسپلورر میں ٹائپ کر کے بھی کھول سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, جہاں پر آپ کا ہوم ورک آتا ہے وہیں پر آئے گا. اچھا یہ میں نے آپ کو بتا دیا. اپنے مارکس ضرور نوٹ کریں, اس کی اسکرین شاٹ لے لیں. بعض لوگ کہتے ہیں جی مجھے اپنی غلطیاں پتہ نہیں چلی, وہ وہیں پہ اسٹڈی کر لیں, ان کی اسکرین شاٹس لے لیں. آج کل ویڈیو بن جاتی ہے, وہ بنا لیں, وہ آپ کی چوائس ہے بہرحال. اور سیو یا اسکرین شاٹ یاد سے لینی ہے, آپ نے اپنے نمبر سیو کرنے ہیں. اچھا, ایک چیز بردر اینڈ سسٹر یاد رہے کہ یہ آپ کا کلوزڈ بک کوئز ہے. ہوم ورک جو ہے وہ کتاب کھول کر, ویڈیو دیکھ کر, پی ڈی ایف سے آپ کر سکتے تھے. یہ آپ کتاب نہیں کھول سکتے اس کے لیے. ٹھیک ہے, اور یہ یاد رکھیں یہ ایگزام کی طرح ہے. اللہ رب العزت ہمیں سب کو دیکھ رہا ہوگا, اس لیے ہمیں خود خیال کرنا ہے کہ ہم اس کو کس طرح سے کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو ٹوٹل پوائنٹس تو آپ کے 60 ہیں, لیکن ٹوٹل کویشچنس جو ہے یہ سسٹر سمیہ, اچھا وہ آپ نے یاد کروا دیا, وہ ہے 48. ٹھیک ہے جی, 48 ہے. تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. یہ نہیں سوچتے رہنا کہ جی یہ 60 کے ہونے چاہیے تھے. کچھ کویشچنس زیادہ نمبرز کے ہیں, تو ٹوٹل جو آپ کے کویشچنز ہیں وہ 48 ہیں جو ابھی تک ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کل تک اگر میں ریویو کرتا ہوں کوئی اوپر نیچے ہو جاتا ہے, کوئی کویشچن کم زیادہ ہو جاتا ہے. بہرحال آپ نے مارکس دیکھنے, پوائنٹس دیکھنے, آپ کے پوائنٹس پورے آ رہے ہیں کہ نہیں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ چند باتیں آپ کی پہلے تو یہ ٹیکنیکل ایشوز کے حوالے سے تھی. اب ہم بات کریں گے کوئز کی, جو اس کا ایکیڈیمک کوئز کا کانٹینٹ ہے. سلیبس آپ کا پورا لیسن 1 سے 11 جس کی آج دہرائی ہوئی ہے,
آپ کو جنرل کانٹینٹ کوشچنز آئیں گے، مثلاً کسی سورہ آپ کو سورہ فاتحہ کا خلاصہ پوچھا جائے گا، اس میں پیغام کیا دیا گیا ہے، جیسے آپ سے ہم بھی پوچھتے رہے ہیں، بتاتے بھی رہے ہیں. ایم سی کیو ہی ہوں گے جیسے ایم سی کیوز ہوتے تھے. عربک ٹو عربک کے سوال ہوں گے، عربی میں جواب دینا ہے، آپ نے غور سے کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. عربک ٹو اردو، یہ بھی آپ کرتے رہے ہیں، پریکٹس آپ کی ہے بڑی اچھی. یہ الفاظ کی اردو بھی پوچھی جا سکتی ہے اور جملوں کی اردو بھی آپ سے اس کے سوال آتے ہیں. اردو ٹو عربک، اردو لکھی ہوگی، آپ نے عربک میں جواب دینا ہے. اور بعض سوالوں میں یہ بھی لکھا ہوتا ہے ہاں میں جواب دیں، نہ میں جواب دیں. آپ پھر غلط جواب دے کے کہتے ہیں سر وہ تو ہم نے اس وقت اوپر لکھا ہوگا ہاں میں جواب دیں، تو آپ کو پتہ ہے نام آئے گا، نہ میں جواب دیں تو کیا آنا چاہیے، ماں یا. اچھا پھر ٹیبل کے کوشچن جو ہیں، آپ نے ابھی تک جتنا ٹیبل پڑھا ہے اس میں سے آپ کو سوالات پوچھے جائیں گے. آپ نے ناصرہ، ناصرو، نصرتا، نصرتو، نصرتم، نصرنا، یہ سارے آپ نے پڑھے ہیں نا. تو آپ سے اگر پوچھا جاتا ہے ناصرہ کی جمع کیا، آپ کو پتہ ہونا چاہیے. نصرو کا معنی کیا، آپ کو پتہ ہونا چاہیے. آپ نے کیے ہیں یہ سارے ٹیبل. اسی طرح آپ کو یہ نصرہ ہے یا فعلہ ہے یا جعلہ ہے، آپ میں سے کوئی مجھے بتائے اس کے مادے کے حروف کیا ہیں؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں. ان کے بنیادی حروف یا مادے کے حروف کیا ہیں؟ جی سسٹر فیروزہ بتائیے. مادے کے 3 حروف ہوتے ہیں ان کے. ہاں ناصرہ کے کیا ہیں بتائیں. نون صاد را. ویری گڈ. نون صاد را ناصرہ. سب سے پہلے ماضی کی فرسٹ فارم ہم نے بھی آسان سے والے آپ کو پڑھائے ہیں. آپ کو یاد ہے نا شروع ہم کہتے تھے عربی میں زیادہ افعال 3 حروف سے مل کر بنے ہیں، تو انہی کو مادے کے حروف بھی کہتے ہیں. یہ جو پہلے بنیادی 3 حروف تاجی جو ہوتے ہیں، جیسے فعلہ میں فا عین لام، تو اس کو دیکھ کے پریشان نہیں ہو جانا یہ مادے کے حروف کیا بلا ہے. تو نون صاد را لکھا ہوا ہے تو ناصرہ ہی ہے، وہ آپ کو پتہ ہی ہے اس کا. تو یہ چیزیں بھی آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. اچھا سو ٹیبل کے حوالے سے سارے اس طرح کے سوالات. پھر پارٹس آف ورڈز کو بریک کرنا آپ کو آتا ہے بڑا اچھا سا، تو وہ آپ نے خیال سے کرنا ہے. عبدو ہو کے مجھے بتائیں کتنے ٹکڑے ہیں، آپ لوگ بتائیں. 2. عبد اور ہو. عبد اور ہو. کون کون؟ ہاں تو وہاں پر ہو سکتا ہے آپ کے وہاں یہ تو نہیں پوچھا جائے گا کتنے ٹکڑے ہیں، وہاں لکھا ہوگا عبد ہو، لکھا ہوگا عین با دال بد ہو، اور اسی طرح ڈیفرنٹ بنا کے آپ کو دیے ہوں گے. تو آپ نے دیکھ رہے ہیں ان میں سے ٹھیک کون سے ٹکڑے ہوئے ہیں، وہ ٹکڑے آپ نے وہ والا آنسر آپ نے کلک کر دینا ہے. ٹھیک ہے. پھر اسم، فعل اور حرف. بار بار میں آپ سے پوچھتا تھا بتائیں یہ اسم ہے، یہ فعل ہے، یہ حرف ہے، کیا ہے. انا کیا ہے بتائیں مجھے. انا حروف جر. حرف جر. بالکل ٹھیک ہے، یہ بھی جو ہے ہماری اسی میں سے حروف میں سے ہے. تو اچھا اسی طرح بتائیں لا کیا ہے. ہر وہ چیز عربی میں جو اسم اور فعل نہیں ہے وہ کیا ہے، وہ حرف ہے. تو الا کیا ہے، الا حرف. حرف ہے، بس ٹھیک ہے. اسی طرح آپ سے سنگولر پلورل جو ہم آپ کو بتاتے رہے مختلف جگہوں کے اوپر کہ اس کا یہ سنگولر ہے یہ پلورل ہے، تو وہ آپ نے کیے تھے، اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. تو حسنہ اس کا پلورل کیا ہے، حسنات. طیبہ اس کا پلورل کیا ہے، طیبات. یہ چیزیں پتہ ہیں. جینڈر بھی پتہ ہے مؤنث مذکر کا. اور آڈ ون آؤٹ، جو سوال جس میں سب سے زیادہ لوگ غلطیاں کرتے ہیں نا وہ یہ ہوتا ہے آڈ ون آؤٹ. پلیز یہ ذرا غور سے سن لیں، یہ آپ کو ہوم ورک میں بھی آتا رہا ہے. اس میں آپ کو 3 یا 4 آپشن دیے ہوں گے، اس میں سے جو آپشن مختلف ہے نا اس کو آپ نے نکالنا ہوتا ہے کہ یہ الگ کر دینا اس کو. وہ اوپر آپ کو پوری تفصیل لکھی ہوتی ہے کہ اسم فعل حرف کی بنیاد پر دیکھیں، واحد جمع کی بنیاد پر دیکھیں، اور مذکر مؤنث کی بنیاد پر دیکھیں. اب لیٹ سے وہاں لکھا ہوا آتا ہے، میں آپ کو 4 آپشن دینے لگا ہوں، ذرا سوچ سمجھ کر آپ نے مجھے بتانا ہے کہ آپ کے پاس ایک سوال ہے، اس میں لکھا ہوا آتا ہے ہوا، ہم، انتا اور انا. تو بتائیں آپ اس میں سے کس کو الگ کریں گے. سب لوگ بتائیں ایک دفعہ. اچھا اب دیکھیں جمع ہے. اب ذرا ہاتھ کھڑا کریں جو لوگ کہہ رہے ہیں، جس طرح آمنہ فرحان.
آپ بتائیں کس کو الگ کریں گی؟ آپ نے ہاتھ کھڑا کیا ہوا ہے، انمیوٹ کریں. اچھا چلیں ڈاکٹر کلثوم کر لیں. آپ ہم کو چینج کریں گے کیونکہ ہم اس میں جمع ہے نا، باقی اب سارے سے میری بات سنیں سارے. دیکھیں ہوا بھی اسم تھا، ہم بھی اسم ہے، انتا بھی اسم ہے اور انا بھی اسم ہے. اب مسئلہ یہ چاروں تھے تو اس فعل حرف کی بنیاد پر تو الگ کر ہی نہیں سکتے. تو ہم نے کہا اچھا اب کیا کریں؟ پھر ہم نے آگے سوچا ہوا سنگولر، انتا سنگولر، انا سنگولر. تو 3 واحد ایک جمع تھا ہم، تو ہم کو آپ نے الگ کر دینا تھا. چلیں اب اگلی مثال سنیں پلیز. اس میں بہت غلطیاں ہوتی ہیں اس لیے غور سے سنیں اور توجہ سے آپ نے کرنا ہے. آسان ہے، مشکل نہیں ہوگا، صرف توجہ کی ضرورت ہوتی ہے اس میں. اچھا اگر آپ کے وہاں پہ لکھا ہو، وہاں پہ ہو لیٹ سے لکھا ہوا ہے ہوا اور لکھا ہوا ہے انتا انا ہیا، اب بتائیں ان میں سے کس کو کریں گے؟ ہیا کو. کیوں کریں گے ہیا کو؟ مؤنث ہے، ایک مؤنث ہم نے نکال کر الگ کر دی. اچھا بتائیں اگر لکھا ہو اننا اور انما اور ہوا، اب کس کو الگ کریں گے؟ کیوں؟ اننا اور انما تینوں حرف ہیں اور ہوا اکیلا ہی اسم ہے. ٹھیک ہے، تو اسم کو نکال کر ہم نے الگ کر دیا. تو بس یہ ذہن میں رکھ لیجئے اس طرح آپ نے یہ والے سوالات آڈ ون آؤٹ والے کرنے کی کوشش کرنی ہے. ٹھیک ہو گیا جی؟ تو یہ چند باتیں آپ کو ہم نے بتا دی کوئز کانٹینٹ کے حوالے سے. کوئز کی فارمیشن کیا ہوگی، تو اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کوئز کے کرنے میں آپ کا مددگار ہو، آپ کو سپورٹ ملے. آپ کے لیے بہت سی دعائیں ہیں، نیک تمناؤں کا اظہار ہے. صرف ذہن میں یہ رکھیے کہ آپ نے زندگی میں دنیاوی امتحانات کے لیے بڑی محنت کی ہے، دن رات لگائے ہیں، جاگے ہیں، بھاگے ہیں، دوڑے ہیں. تو یہ اللہ رب العزت کے کلام کو سیکھنے کے لیے آپ محنت کر رہے ہیں، لہٰذا یقینی طور پر آپ اس سے زیادہ محنت کریں گے. اور ہم جو مسابقت کا یہ جذبہ اس لیے رکھ رہے ہیں کہ اللہ کے ہم اپنے نمبر بڑھانے چاہتے ہیں. آپس میں بھی کمپٹیشن کریں گے انشاءاللہ، ہم میں سے کون زیادہ نمبر لیتا ہے، لیکن اصل ہمارے اللہ کی نظر میں کہ اے اللہ ہم تیرے کلام کو سیکھنے کے لیے بھی میں نے بڑی محنت کی، بڑے جذبے سے، شوق سے، محبت سے کام کیا اور کوئی کسر نہیں چھوڑی. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے آپ سب اچھے نمبر لیں گے. اب ہم اس کو سیشن کو کلوز کر دیں گے. آپ کے سوالات جب تک آپ چاہیں آپ پوچھ سکتے ہیں.